बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीनो हज़रात, गपशप तौकीर मज़र में खुशामदीद। मैं आपका मेज़बान तौकीर मज़र। खिलाफ़त उस्मानिया सीरीज में आज हम हक़ व बातिल के एक ऐसे मार्के का जिक्र करेंगे जिसमें तमाम यूरोपीय ममालिक मुत्तहिद होकर खिलाफ़त उस्मानिया को खत्म करने के लिए उन्होंने एक बहुत बड़ा लश्कर तैयार किया। सुल्तान बायजीद यल्दरम एशियाई कोचक में तुर्कों की बगावत कुचलने में मसरूफ था। सुल्तान बायजीद यल्दरम यूरोपीय महाज से तकरीबन 4 साल गैर हाजिर रहा और वहां के हालात से भी वाकिफ नहीं था। सुल्तान बायजीद यल्दरम को यूरोप से जहाज तर्क करके वापस एशिया कोचक जाना पड़ा क्योंकि वहां पर बगावत सर उठा रही थी। वहां पहुंचकर सुल्तान बायजीद यल्दरम तुर्कों की बगावत कुचलने में मसरूफ था कि इस मौके को गनीमत जानकर कैसर कुस्तुनतुनिया और हंगरी का बादशाह सैगनॉड उन्होंने तमाम यूरोपियन कंट्रीज को खिलाफत उस्मानिया के खात्मे के लिए मुत्तहिद करना शुरू कर दिया। उन्होंने एक बहुत बड़ी फौज तैयार की। उनका मकसद ये था कि चूंकि सुल्तान बायजीद यल्दरम वो यूरोपीय महाज से गैर हाजिर है, उसकी गैर मौजूदगी में हम तैयारी करें और मुत्तहिद होकर खिलाफत उस्मानिया पर हमला कर दें। इस मकसद के लिए उन्होंने पोप की मदद भी हासिल की। इसमें एक खास बात ये थी कि इंग्लैंड और फ्रांस जो कि आपस में जंग कर रहे थे, पोप यूनिफेस ने यह फतवा जारी किया कि जो ईसाई भी इस जंग में शरीक होगा वो गुनाहों से पाक हो जाएगा। जब बरतानिया और फ्रांस ने यह फतवा सुना तो उन्होंने भी आपस की लड़ाई तर्क करके वो इस फौज में शामिल हो गए। वो भी इस इत्तेहाद का हिस्सा बन गए। अपने आप को गुनाहों से पाक करने के लिए बरतानिया और फ्रांस और यूरोपियन कंट्रीज से तुर्कों को निकालने के लिए उन्होंने हंगरी के बादशाह सैगनॉड को अपना सिर सलार मुकर्रर किया और उन्होंने खिलाफत उस्मानिया पर चढ़ाई करने के लिए तैयारी शुरू कर दी। ख़वातीनो हज़रात, पोप यूनिफेस के फतवे के बाद कि जो भी ईसाई इस लश्कर में शामिल होगा वो गुनाहों से पाक हो जाएगा, तमाम ईसाई ममालिक के बशिंदों ने इस लश्कर में शमूलियत होने को तरजीह दी और यूं इस लश्कर की तादाद बढ़ गई और ये मुत्तहिद होकर इन्होंने खिलाफत उस्मानिया पर चढ़ाई कर दी। चनाचे इंग्लैंड और फ्रांस ने भी आपसी जंग रोकी और इस लश्कर में शामिल हो गए। इस जंग के लिए इटली, ऑस्ट्रिया, हंगरी, पोलैंड, बोस्निया तो पहले भी तैयार थे, मगर अब काउंट न्यूरस जो कि ड्यूक ऑफ बर्गंडी था, इसकी फौज फ्रांस के बादशाह के भाई जेम्स फिलिप हेनरी के मतहत फौज, इंग्लैंड के बादशाह हेनरी ट्यूडर की फौज, बोमेरिया की फौज काउंट ऑफ मेल ग्रेड के मतहत, जबकि ऑस्ट्रिया की फौज एक तजर्बाकार सलार काउंट द सैदी के मतहत होकर खिलाफत उस्मानिया का किला कमा करने के लिए आगे बढ़ी। बाद अज़ां जर्मनी के शहजादे और इटली के सवारों का दस्ता भी शामिल हो गया। यूं पूरा यूरोप हंगरी के बादशाह सैगनॉड के मतहत होकर खिलाफत उस्मानिया की तरफ बढ़ा, जबकि इस वक्त सुल्तान बहुत दूर एशियाई कोचक में दाद शजात दे रहा था और यूरोपीय लश्कर से बेखबर भी था। ईसाई लश्कर जब वलाशिया से गुजरा तो इसके बादशाह को भी शरीक होने का मशवरा दिया, जो कि उसने कबूल कर लिया, लेकिन सर्बिया के बादशाह ने इस इत्तेहाद में शामिल होने से इनकार कर दिया। जंगे कोसोवो में सर्बिया के बादशाह ने सुल्तान बायजीद यल्दरम की अतात कबूल कर ली थी। सर्बिया के बादशाह ने कहा कि चूंकि मैंने सुल्तान बायजीद यल्दरम की अतात कबूल कर ली है, अब मैं उसके खिलाफ बगावत नहीं करूंगा। अब यूं कह सकते हैं कि पूरा यूरोप मुत्तहिद हो चुका था, पूरे यूरोप की अफवाज इकट्ठी हो चुकी थी, सिर्फ एक छोटा सा मुल्क सर्बिया वो इस इत्तेहाद में शामिल नहीं था। इस लश्कर में सब सिपाही तजर्बाकार थे। इस लश्कर का नारा था कि अगर आसमान भी हमारे ऊपर टूट पड़ा तो हम इसको अपने निजों की नोक पर रोक लेंगे, नाउज बिल्लाह। ये लश्कर जब सर्बिया से गुजरा तब बायजीद को इत्तला मिली तो सुल्तान बायजीद यल्दरम फौरन एशियाई कोचक से वापस रवाना हुआ। ये लश्कर जब हदूद उस्मानी सल्तनत में दाखिल हुआ तो सैगनॉड ने हमलावरी का हुक्म दिया। वो जिस कस्बे, जिस शहर को फतह करते उसके बाशिंदों को कत्ल कर देते, यहाँ तक कि उन्होंने माफी नामे भी रद्द कर दिए। ईसाइयों का ये लश्कर मुसलमानों के कस्बे, शहर रोनता जा रहा था। इस कत्लेआम में औरतों, बच्चों, बूढ़ों और मर्दों किसी को भी माफी नहीं दी जाती थी। सैगनॉड को इस बात का यकीन था कि वो दरा दानियाल को अबूर करके एशियाई कोचक को फतह करता हुआ वापस शाम पहुंच जाएगा और दिल ही दिल में सैगनॉड खुश हो रहा था कि जो काम वो जंगे कोसोवो में नहीं कर सके उस काम को वो अब पूरा करेंगे। उसको अपनी फतह का यकीन था। बायजीद के एड्रियानोपल पहुंचने से पहले सैगनॉड अपने लश्कर के साथ एड्रियानोपल पहुंच जाना चाहता था और खिलाफत उस्मानिया का दारुल सल्तनत ईसाई लश्कर के कब्जे में वो करना चाहता था, लेकिन यहाँ पर तुर्कों का एक बहादुर सपूत आगे बढ़ा और ईसाई लश्कर की पेशकदमी को चंद रोज के लिए रोक दिया। ईसाई लश्कर जब निकोपोलिस पहुंचा तो वहां के तुर्क गवर्नर ने बहादुरी के साथ ईसाई लश्कर का मुकाबला किया और फिर किला बंद होकर बैठ गया। ईसाई लश्कर ने निकोपोलिस का मुहासरा कर लिया और यूं पेशकदमी रुक गई। इससे तुर्क गवर्नर बोगलन बैग के हौसले बुलंद हुए और बायजीद यल्दरम भी मौका
موقع پا کر پہلے اینڈریانوپل پہنچا اور پھر کیاری کے ساتھ نکوپولس پہنچ گیا۔ عیسائی لشکر کو یقین تھا کہ باجزید جو ایشیائی کوچک میں ہے ہماری طاقت دیکھ کر سلطان باجزید یلدرم آگے نہیں بڑھے گا، لیکن عیسائی لشکر کو یہ بات اس وقت معلوم ہوئی جب سلطان باجزید یلدرم نکوپولس پہنچ گیا۔ 24 دسمبر 1396 کی رات نکوپولس پہنچ کر سلطان باجزید یلدرم نے جنگ کی تیاری شروع کر دی۔ عیسائی لشکر کی اینڈریانوپل پہنچنے کی توقعات دم توڑ گئیں۔ سلطان باجزید یلدرم کے پہنچتے ہی ڈیوک آف برگنڈی اور فرینچ شہزادے فلپ، جیمز اور ہنری خوشی خوشی سپہ سالار اعظم سگنوٹ کے پاس گئے کہ ترکوں کے ساتھ مقابلے کے لیے ہمیں فرنٹ لائن پر بھیجا جائے، ہمیں ہر اول دستے کی کمان سنبھالی جائے، لیکن سگنوٹ نے شہزادوں کو منع کر دیا کیونکہ وہ ترکوں کی جنگی حکمت عملی سے واقف تھا۔ سگنوٹ نے کہا کہ پہلے ترکوں کے باقاعدہ دستے آگے بڑھیں گے، آپ لوگ عیسائی لشکر کے مایا ناز سپہ سالار ہیں، آپ تجربہ کار سپاہیوں کے ساتھ لڑیے گا۔ جو ابتدائی حملے کے بعد حملہ کرے گا۔ ڈیوک آف برگنڈی تو خاموش ہو گیا، مگر فرینچ کمانڈرز نہیں مانے اور انہوں نے نعرے بلند کرنا شروع کر دیے اور اس خوشی میں باقی ماندہ ترک قیدی بھی قتل کر دیے۔ دوسری طرف سلطان نے 40,000 منتخب اور باقاعدہ فوج کو میدان میں پیچھے رکھا اور باقی ماندہ فوج کو چھوٹے دستوں میں تقسیم کر دیا۔ باقاعدہ فوج کو آگے بھیجا، دوسری طرف فرانسیسی فوج ہر اول دستے کے طور پر آگے بڑھی، پیچھے سگنوٹ آہستہ آہستہ چلتا گیا۔ فرانسیسی فوج نے ترکوں کے باقاعدہ دستوں کو شکست دی اور تیزی سے اس حصے کی جانب بڑھے جہاں سلطان باجزید خود فوج کی کمان کر رہا تھا۔ فرینچ فوج بہت آگے بڑھ چکی تھی اور سگنوٹ کی فوج بہت پیچھے تھی، اور پھر باقاعدہ دستہ جو پہلے شکست کھا چکا تھا موقع کا فائدہ اٹھا کر دوبارہ متحد ہوا اور فرانسیسی فوج کے عقب پر حملہ آور ہوا۔ اب فرینچ دو طرف سے گر چکے تھے، ترک فوج نے فرینچ فوج کو قتل کر ڈالا۔ چند سپاہی فرار ہو کر سگنوٹ سے دوبارہ آ ملے اور جنگ کا حال بتایا۔ یہ سن کر عیسائی لشکر پر مسلمانوں کی ہیبت طاری ہونے لگی۔ اب باقاعدہ دستہ پیچھے ہٹا اور چھوٹے چھوٹے دستوں پر مشتمل مسلمان عیسائی لشکر پر حملہ آور ہوئے اور ان کے پیچھے ہی منظم ترک فوج بھی ایک بارگی حملہ آور ہوئی۔ آسٹریا اور ہنگری کے فوجی دستوں نے ڈٹ کر مقابلہ کیا مگر حملے کی تاب نہ لا سکے۔ بہت جلد لڑائی کا فیصلہ ہو گیا، ترک فوج نے عیسائیوں کو شکست فاش دی، قریباً 1.5 لاکھ عیسائی قتل ہوئے۔ اس جنگ میں مسلمانوں کا بھی بہت نقصان ہوا، لیکن مسلمانوں نے اس جنگ میں عیسائیوں کو شکست فاش دی اور عیسائیوں کو بھاگنے پر مجبور کر دیا، یہاں تک کہ ان کے سردار گرفتار ہوئے۔ سگنوٹ وہ اس جنگ میں فرار ہو گیا۔ عیسائی لشکر کے قریب 25 سردار جن میں ڈیوک آف برگنڈی بھی شامل تھا، سلطان نے ان سب کو اپنے ساتھ لیا اور بھروسہ لے آیا اور اپنے سامنے بلا کر کہا کہ تم نے ناحق میرے ملک پر حملہ کیا ہے، مجھ کو یہ فتح بہت مہنگی پڑی ہے۔ اب میرا ارادہ ہے کہ میں اٹلی کے شہر روم پہنچ کر سینٹ پیٹر جا کر اپنے گھوڑے باندھوں۔ سلطان باجزید یلدرم نے ان قید سرداروں سے مخاطب ہو کر کہا کہ اگر مجھے تم سے کوئی خوف ہوتا تو میں تم سے کوئی معاہدہ کرتا کہ تم دوبارہ میرے مقابلے میں نہ آنا، لیکن سلطان باجزید یلدرم نے جرت مندی سے کہا کہ تم جاؤ، میں تمہیں آزاد کرتا ہوں اور جا کر جنگ کی تیاری کرو، میں تم پر حملہ کروں گا اور اٹلی کے شہر روم جا کر سینٹ پیٹر میں اپنے گھوڑے باندھوں گا۔ سلطان نے ان شہزادوں کو، ان تمام سپہ سالاروں کو آزاد کر دیا۔ سلطان باجزید یلدرم نے ایتھنز کو فتح کیا اور پھر سسلی کی طرف روانہ ہوا اور اس کو فتح کر لیا۔ اب سلطان قسطنطنیہ کو فتح کرنے کے لیے آگے بڑھا، لیکن کیسر نے پھر باج گزاری کا وعدہ کیا اور 10,000 ڈکٹ سالانہ خراج اور مسلمانوں کے لیے قسطنطنیہ میں ایک مسجد بنوانے کا وعدہ کر کے اپنی جان چھڑوا لی۔ سلطان باجزید یلدرم راضی ہوا اور پھر یونان کی طرف بڑھا۔ ایک طرف تو سلطان باجزید یونان اور یورپ کی طرف بڑھ رہا تھا، دوسری طرف امیر تیمور سلطنت عثمانیہ کو ختم کرنے کے لیے آگے بڑھ رہا تھا۔ اس جنگ کی وجوہات کیا تھی؟ جب دو سپر پاورز آپس میں ٹکرائی تو اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ امیر تیمور سلطنت عثمانیہ پر حملہ آور کیوں ہونا چاہتا تھا؟ یہ سب باتیں جاننے کے لیے آپ میری آئندہ آنے والی ویڈیوز دیکھتے رہیے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے آپ اپنے میزبان توقیر مظہر کو اجازت دیجیے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔